लग गया, गंदी गंदी गालियां देने लग गया, गंदी गंदी बातें करने लग गई उसकी बीवी। और फिर उसके बाद मेरा भाई वाइपर से मेरी अम्मी और मुझे मारने लग गया। मेरी अम्मी के सर में निशान है, मेरे जिस्म पे निशानात हैं। दिल्ली में मेरी अम्मी बेहोश थी। मोहल्ले वाले हमें अपने घर में ले गए थे, मेरे कपड़े फटे हुए थे। मोहल्ले वालों ने मुझे अपनी चादरें पहनाई, अपने घरों में ले गए। साथ कि उनके मोहल्लेदार भी मौजूद है। माँ जी, उनसे भी बात करता हूँ। आप बताएं कि इनका बेटा इन पे तशद्दुद करता रहा है। बिल्कुल, आज 2 साल हो गए, हर वक्त मारता है इसे। एक दफा नहीं 10 दफा उसने मारा। हमने इसके निशान देखे, इसके माथा चिरा हुआ, मोबाइल मारता है इसके सर में, कभी चपेड़े मारता। बाद में थोड़ी देर बाद आ गए 5,000 रुपया मुट्ठी में दे के राजी कर लिया, 10,000 दे के राजी कर लिया। जा माँ तू न्याजा दे, जा अम्मी तू कर। गलत बात है ये। आज इस औरत का नहीं है, हम भी बेटों वाले ही हैं। कल हमारे बेटे उठ के ना दलेर हो जाएंगे, शेर हो जाएंगे, वो हम पे हाथ उठाएंगे। ये गलत बात है। ये बिल्कुल अब बच्चे को बचाने की खातिर कर रही है। इसका बेटा इंतहाई जालिम आदमी है। ये मेरा आखिरी और पहला बयान है। अच्छा, इनका बेटा इन पे काफी देर से जुल्म करता है। हाँ, लेकिन अब ये बच्चे को ज्यादा माँ है, माँ का दिल है। अगर अभी मैं माँ हूँ, अगर मेरा बच्चा ज्यादती करता है, मैं थोड़ी देर बाद कहूंगी कि मेरा बेटा बेगुनाह है ये बात, यानी माँ का दिल है ना। लेकिन नहीं, ये आज इस औरत के लिए नहीं, हमारे लिए भी। कल हमारे भी बेटे हैं, कल अगर हम भी ऊंचा बोलेंगे, हमारे गले से पकड़ेंगे, हमें मारेंगे वो, क्योंकि उनका शेर कलेजा हो जाएगा। ये मेरा बयान है। ठीक है नाज़रीन, उनकी बेटी भी मेरे साथ मौजूद है जिन्होंने वीडियो बनाई। आप बताइए इस वक़ूए के हवाले से, क्या बेटा पहले भी तशद्दुद करता रहा या आज फर्स्ट टाइम उन पे तशद्दुद? नहीं, वो पहले भी काफ़ी 3-4 दफ़ा ऐसे कर चुका है, लेकिन हमारी बात का कोई यकीन नहीं करता था। इंग्लैंड में हमारा भाई है, हम उसको बताते थे क्योंकि वो बड़ा भाई है, तो वो कहता था कि अम्मी गुस्सा कर देती हैं। लेकिन इस दफ़ा फिर मैंने वीडियो बनाई और उसको दिखाया कि ये ऐसे करता है तो फिर अम्मी गुस्सा करती हैं और वो बोलती हैं, तो फिर सही बोलती हैं वो। तो ये आपके सामने है वीडियो। जो ये वक़ूआ हुआ इस हवाले से बताइएगा, क्या किया बेटे ने? ऐसे हुआ कि कपड़ों की वजह से लड़ाई हुई है। वो सामने टोकरी है, उसके अंदर कपड़े होते हैं इनके गंदे। अम्मी ने वो मशीन में डाल दिए। इसने मुझे आके जब घर आया तो इसने मुझे कहा कि कपड़े की तरह। मैंने इसको कहा भाई मशीन में डाल दिए धोने के लिए, अम्मी गई थी कल कपड़े धोऊंगी तो मैं ये सारे धो दूंगी। उसने कहा हमारे कपड़े ना धोया करो, हम कहीं और से धुलवा लेंगे, मेरे कपड़े वापस करो। मैंने ऊपर मशीन से, मुझे गुस्सा आया, मैंने नीचे फेंक दिए। हमारे घर कोई मेहमान आई थी, जब वो गई मेरी अम्मी ने उनको रुखसत किया दरवाजे से। मेरी अम्मी अंदर आई क्योंकि इनका कमरा नीचे है। मेरी अम्मी ने आके खटखटा के पूछा कि बेटा क्या मसला है, हमेशा कपड़े तो हम ही धोते हैं, तो अब तुम क्यों लड़ाई कर रहे हो? तो वो फिर गालियां देने लग गया। उसकी बीवी भी लड़ने लग गई। फिर उसकी बीवी ने पहले अम्मी की तरफ झपट्टा मारा है, मेरे ख्याल से अम्मी ऐसे कहती हैं। फिर दोनों ने मारना शुरू कर दिया। मुझे जब चीखों की आवाज़ आई, मैं ऊपर किचन में काम कर रही थी, मैंने जल्दी से अपना फ़ोन उठाया, वीडियो ऑन की और मैं बनाने लग गई वीडियो। और बस फिर मैंने 1 मिनट की वीडियो बनाई क्योंकि उसके बाद वो बहुत ज़्यादा कर रहा था। फिर मैंने अपनी अम्मी को बचाया, मैंने अपने भाई को थप्पड़ वगैरह मारे, लेकिन आप देख सकते हैं वो इतना हट्टा कट्टा और मैं किधर। लेकिन आपके भाई ने आप पे भी तशद्दुद? जी, फिर जब मैंने उसको मारना शुरू किया, मैंने उसकी बीवी को गालियाँ दी तो उसकी बीवी मुझे मारने आ गई, भाई मुझे भी मारने लग गया, गंदी गंदी गालियाँ देने लग गया, गंदी गंदी बातें करने लग गई उसकी बीवी। और फिर उसके बाद मेरा भाई वाइपर से मेरी अम्मी और मुझे मारने लग गया। मेरी अम्मी के सर में निशान है, मेरे जिस्म पे निशानात हैं वाइपर के निशानों के। और उसके बाद फिर मेरी अम्मी ने जब देखा कि वो अब मुझे मारने लग गया, तो फिर उसी वाइपर से मेरी अम्मी ने उसकी गाड़ी के शीशे गली में निकल के तोड़े और मोहल्ले वाले सारे जमा हो गए और फिर मेरी अम्मी उस टाइम बेहोश हो गई। अच्छा, पुलिस ने अभी तक क्या कोऑपरेट किया आपके साथ? पुलिस ने पहले कोई कोऑपरेशन नहीं की। मेरी बहन लाई थी पुलिस को, उसको जब पता चला तो जब वो पुलिस लाई है, पुलिस वाले उसको साथ ले गए थे थाने, क्योंकि थाना हमारे घर के करीब है। लेकिन 1 घंटे बाद पुलिस वालों ने छोड़ दिया था। जब वो थाने ले गए तो मैं अपनी अम्मी को रेस्क्यू वालों के साथ हॉस्पिटल ले गई थी। हमारा सब मेडिकल हुआ है, हमारे पास है, आप उस पर टाइम वगैरह सब कुछ, हमारा नाम देख सकते हैं। उसके बाद क्या हुआ कि ये लोग फिर से घर में आए हैं और चीज़ें लेके गए हैं घर से। पहले भी चीज़ें ले गए थे, मोहल्ले वालों ने देखा है। जो घर में तोड़ फोड़ हुई है, जो एलसीडी तोड़ी गई, ये सारी विंडोज तोड़ी गई, ये किन्होंने तोड़ी? ये मुझे नहीं पता क्योंकि हम लोग गली में थे। आप मोहल्ले वालों से पूछ सकते हैं। गली में मेरी अम्मी बेहोश थी, मोहल्ले वाले हमें अपने घर में ले गए थे, मेरे कपड़े फटे हुए थे, मोहल्ले वालों ने मुझे अपनी चादरें पहनाई, अपने घरों में ले गए। मेरे घर में सिर्फ भाभी भाई था। थोड़ी देर बाद उसकी बहन, भाभी की बहन, बाप, माँ, कज़न उसके और काफ़ी लोग आ गए और उन्होंने घर में ऐसा कुछ किया। जब हम लोग सुबह हॉस्पिटल जाने लगे, ऊपर हमारे कपड़े इस्त्री होकर आए थे, मेरे अब्बू कल ही इस्त्री करवा के लाए थे। जब हमने वो पहनने लगे तो देखा कि सब फटे हुए थे, वो सब फाड़ गई थी। वालेकुम सलाम। अच्छा माँ जी, जो वीडियो वायरल हुई, पूरे पाकिस्तान में वो वीडियो वायरल हुई, सबसे पहले तो ये बताएं कि रीज़न क्या थी, क्या वजह मारने की? खुद ब खुद ही बहाने ढूंढता, लड़ाई करता है बीवी की वजह से।
اور یہ رمضان, پچھلے رمضان میں آخری عشرے میں اوپرے پہ گئی ہوں, تب بھی یہ کرائے پہ رہتا تھا, وہاں سے آ کے اس نے مجھے مارا ہے, میرے گھر میں آ کے مار کے گیا. بیوی کے کہنے پہ؟ ہاں ہاں. نہیں, بیوی کیوں کہتی ہے آپ کو مارنے کی؟ نہیں, وہ میرے ساتھ رہنا بھی نہیں چاہتی, بس گھر سے نکل کے آئی ہوئی ہے تو رہنا نہیں چاہتی, تو نہ رہے نا. تو میرا بیٹا کہتا تھا کہ افورڈ نہیں کر سکتا, بھائی کے آگے روتا تھا کہ ماں بھی یاد آ رہی ہے, میں بھی یاد کرتی تھی, کوئی ایسا مسئلہ نہیں تھا. گھر کے اس کی شیطانیت کی وجہ سے کرائے پہ گیا ہے, پھر 7-6 مہینے رہا ہے, ذلیل ہوا ہے, پھر میں نے اس کو اپنے بڑے بیٹے کے کہنے پہ میں اس کو لے کر آئی ہوں. جی ایک بیٹا جس عورت کے لیے گنجائش نہیں تھی, بیٹے کے لیے بہت گنجائش تھی. میں نے کہا خیر حالات بدل جائیں گے, درمیان میں اچھا بھی ہوا برا بھی ہوا. 4 مہینوں میں کیا اچھا ہونا تو کیا برا ہونا, 5ویں مہینے یہ حالات آپ کے سامنے ہی ہے. جی ایک بیٹا جس کی آپ نے یہ نیچے بیٹھتی ہے, یہ کھاتی ہے نیچے, پانڈا چلتا ہے, فوڈ پانڈا. میرا بیٹا کہتا دے دو, ٹرے لے لو. یہ کبھی بھی اس نے نہیں کہا کہ میں جا کے کچھ کام کروں, اپنے میاں کو جوس ہی دے لوں بس. اچھا, جو بیوی ہے, آپ اوپر رہتے ہیں, بیوی نیچے رہتی ہے, بیوی نے کبھی آپ سے کھانے کا کچھ نہیں پوچھا, آپ کبھی اپنے بیٹے کو نہیں کھانا دیا, یہی بات ہے؟ وہ گھر میں آئی نہیں, پڑھتی ہے نا, یونیورسٹی میں پڑھتی ہے, اچھا. دن کو سوتی ہے, رات کو نائٹ گھر پروگرام ہے اس کا, میاں اس پہ بھروسہ بھی کرتا ہے. پہلے یہ اپنے 3 سال اپنے میاں کے ساتھ اس کے چکروں میں لگی تھی, تیری سیلی, تیری بہن, تیرا سرگٹ, تیرا پانی. پھر وہ مجھے کہے کہ یہ ٹارچر کرتی ہے. آپ ماں جی, آپ کو مارنے کی وجہ کیا ہے, بنیادی وجہ کیا؟ بنیادی یہی وجہ ہے نا کہ یہ میں اس کو لے کر آئی ہوں, تو یہ میں نے اس کو عزت دی ہے, تو ظاہر ہے میرا بیٹا پہلے نہیں مجھے اس نے ہاتھ اٹھایا, بیوی کے کہنے تو اب کیوں برا ہو گیا ایک ماں کے لیے, اب کیوں بیٹا برا ہو گیا؟ یہ شیطانیت کرتی ہے, اس کی ماں کرتی ہے, یہ ان کو عادت ہو گیا. اس کا بھائی ایک چلو ہے, اب نارمل ہے. ایک بہن چھوٹی ہے, وہ گھر سے بھاگی تھی, یہ بھی بھاگ کے آئی ہے. اس کی ماں کو اپنی بیٹیاں بڑی پیاری لگتی ہیں اور اپنی بیٹیوں کی کمائی کھا رہی ہوگی, تو بس میرا بیٹا ادھر ہی ہے. میرا بیٹا ادھر نہیں جاتا تھا, یہ ادھر تھا, تو بیٹی ادھر تھی. یہ 12 بجے چلی جاتی ہے, رات کو 10 بجے گھر آ جاتی ہے. پھر اس عورت کا کیا مقام ہوگا؟ میرے ساتھ لڑائی کا کیا ہے؟ میرے ساتھ لڑائی کا کوئی مقام ہی نہیں ہے. اچھا, آپ کے بیٹے نے اپنی بیوی کے کہنے پہ آپ کی تشدد کیا؟ ہاں. کیا یہ فرسٹ ٹائم تشدد؟ نہیں, کتنی دفعہ ہو چکا. یہ کرائے پہ بھی رہتا تھا, تب بھی یہ اس نے اس کے کہنے پہ آ کے مارا ہے مجھے. یہ جو آپ کے فیس پہ نشان ہے, یہ لگ گئے, آپ کے یہ لگ گئے. بازو پہ جو نشان ہے, یہ رات کی تشدد کے وقت؟ یہ اتوار والے دن رات کو جب معاملہ خراب ہوا ہے. ہاں, بیٹے نے بھی کیا ہے, وائرل ہے ویڈیو, آپ سنیں, اس میں آوازیں سنیں, اس میں گالیاں سنیں, بس. نہیں, اتنی آپ نے اس بیٹے کی پرورش کی, اسے پالا, اسے بڑا کیا. اللہ نے پالا, میں نے نہیں پالا, اللہ نے پالا. اس نے میرے ساتھ گیو اینڈ ٹیک کی, اس نے میرے ساتھ تعاون کیا, میرا گھر بنا. اس نے اپنی گاڑی کے 5 لاکھ دیے تو میں نے یہ گھر خریدا. اس نے یہ گھر اس کے نام 2 مرلے جگہ خالی لگی ہے, جو دیور کا حصہ تھا. وہ 24 لاکھ دے کے نا, وہ حصہ اس کے نام اس لیے لگا کہ میرا بیٹا انگلینڈ میں تھا. باقی گھر کا کوئی مسئلہ نہیں, کوئی پراپرٹی کا چکر نہیں ہے. اس کی بیوی جو مرضی کے, میرا بیٹا ان چکروں میں لالچی نہیں ہے. اس نے سیلف میڈ طریقے سے قسطوں پہ گاڑیاں بنائی ہیں, رینٹ پہ گاڑیاں بنائی ہیں. اب یہ بیوی میڈم بنی ہوئی ہے, یہ اس کو بلیک میل کرتی ہے, یہ کہتی ہے میں سب کچھ میں کھا لوں, ماں لعنت. مگر مجھے میرا بیٹا خرچہ جو بھی ہے گھومتے پھرتے سب کچھ دیتا ہے, پکا جمع جتا نہیں دیا ہے. جو آپ کے بیٹے کی بیوی ہے, اس کا کہنا ہے کہ آپ ان پہ تشدد کرتے ہیں, آپ انہیں کھانے کو کچھ نہیں دیتے, دودھ بھی نہیں دیتے, دودھ میں بائٹ سے مانگتے. وہ گیم آپ کو پتا چل گیا نا, آپ محلے میں جائیں, وہ ڈبہ دیکھیں, میرا بیٹا یہ دیکھیں, مجھے باہر پھینک دیا تھا. جی ناظرین, کھولے چیک کریں. جی ناظرین, ان کی جو بیوی کا بیان تھا کہ دودھ تک نہیں ملتا, لیکن یہ ان کے بیٹے کا روم ہے, دیکھ سکتے ہیں اس روم میں دودھ پڑا ہوا ہے. یہ دیکھیں, ماں پہ تشدد کیا گیا. LCD بھی ذرا دیکھیے گا, LCD تک توڑ دی گئی. ماں نہیں, یہ توڑ کے گئی ہے, یہ سیکو ہے, یہ رات کو 1:30 بجے توڑ کے گئی ہے, یہ پہلے توڑی ہے. میں تو گلی میں بے ہوش تھی, مجھے نہیں پتا. میں اور میری بیٹی تھانے میں, اور میں اور میری بیٹی سینٹر سے, میرے گھر میں کوئی نہیں. اس نے سکندر باسی لڑکے کو, جو بیٹے کا دوست بھی ہے اور اس کے خاندان کا بھی ہے, یار کہہ لو ان کا, وہ آیا, اس نے کنڈیاں کھولی ہیں, میرے لاکھ کوئی بھی نہیں تھا. میرے میاں بھی کدھر تھا, بیٹی تھانے سے آگے اوپر تھی, تو نیچے سے تلاشیاں ہو رہی تھی. تلاشیاں ہوئی ہیں تو یہ لاکھ ٹوٹے, مجھے نہیں پتا کس نے توڑے, کس طرح نکالے ہیں. میری بیٹی کے کچھ پیسے, یہ جو سارے تلاشی ہوئی ہیں, یہ ساری LCD توڑی گئی, یہ چیزیں توڑی گئی. بہو نے سکندر باسی ساتھ لے کر آئی ہے گھر کے. ویڈیو وائرل ہونے کے بعد؟ ہاں جی, نہیں پہلے, وہ وائرل ہونے کے بعد تو وہ غائب ہے. یہ جب انہوں نے تشدد کر کے گلی میں پھینکا ہے نا, تو گلی میں پھینکا تو پولیس آ گئی. تو بیٹا بھائی تھا, یہ اندر تھی اپنی ماں کے ساتھ. انہوں نے کپڑے, میں نے آپ کو دکھائے نا, کپڑے پھاڑے ہیں, سب کچھ. یہ تلاشیاں لیتی رہی ہے, تلاشیوں میں انہوں نے سارے معاملات خراب کیے ہیں. جی ناظرین, میں گھر نہیں تھی, میں وہ کپڑے بھی دکھاتا ہوں آپ کو, کہ جو سارے کپڑے پھاڑے کہ وہ میں ویڈیو میں دکھاتا ہوں. اچھا یہ بتائیں کہ آپ کو تشدد کر کے آپ کو باہر گلی میں پھینک دیا گیا, بے ہوش. میں گئی ہوں نا, میں نے گاڑی توڑی ہے نا,
میں آپ کو اچھا، جب آپ کو وائپر والا سٹینڈ بھی دیتی ہوں نا. مجھے مار کے انہوں نے چھوڑا. پھر میری بیٹی نے کہا کہ بھائی آواز آ رہی ہے آپ کو, بھائی کیا کر رہے ہو, جس نے ویڈیو بنائی ہے. تو پھر اس کو یہ گالیاں نکالتی, گشتی گشتی کہتی اس کی بیوی, تو ہاتھا پائی میری بیٹی کے ساتھ کرتی. تو اس نے گالیاں نکالی کہ بھاگی ہوئی عورت. تو پھر بیٹے نے اس کو مارا ہے, بیوی کو نہیں کچھ کہا. یہ دونوں میاں بیوی نے مل کے پھر اس کو مارا ہے. پھر میں آپ کی بیٹی کو؟ ہاں, یہ دیکھیں زخم دیکھیں, یہ وائپر. جی ناظرین, وائپر یہ دیکھیں ماں جی وائپر کی پکڑتی تھی. یہ جب آپ ان کی بیٹی پہ بھی تشدد کیا گیا تو یہ وائپر پکڑا ہے. پھر وہ وائپر سے ٹوٹ گیا وائپر کا ڈنڈا میرے پاس تھا. پھر میں عورت تھی, میں کچھ نہیں کر سکتی تھی, میرے پاس کچھ بھی نہیں تھا. میں نے اس ڈنڈے سے اپنے بیٹے کی گاڑی کے شیشوں پہ غصہ نکالا. اپنی بیٹی کو اللہ نے مہربانی کر دی, بچت ہو گئی, ہڈی ٹوٹی نہیں, نہ میری ٹوٹی نہ کچھ. تو پھر یہ گلی میں آ گئے. پھر گلی میں اس نے اتنی گال گلوچ کی, ملے والے گوائیں, آپ جائیں ابھی جائیں, دائیں بائیں سیدھے اوپر نیچے لوگوں سے تھوڑا سا انٹرویو کر لیں, آپ کو پتہ چل جائے گا کہ دودھ اور پانی نکل جائے گا. پھر یہ میری بیٹی آ گئی ڈوک پراچا سے انگلینڈ. چھوٹی بیٹی نے انگلینڈ اطلاع دی کہ امی کے ساتھ یہ حادثہ ہو گیا, امی بے ہوش ہیں. پھر میری بیٹی ڈوک پراچا میں رہتی ہے, جو بھائی رینٹ پہ, جہاں یہ رینٹ پہ رہتے تھے, تو وہاں پہ. پھر وہاں سے وہ میری بیٹی نے پولیس والوں کو کہا, پولیس والے ادھر سے آئے, تو بیٹی رکشے میں ادھر سے 2 بچوں کے ساتھ آئی رات کو. پھر اس نے اپنے بھائی کو پولیس کے والے. اچھا ماں جی, یہ بھی سننے میں ہے کہ وہ جو آپ کی بیوی, اس نے اللہ کا دعویٰ کیا اور اس کے بعد تجدید نکاح کیا, خلا کا دعویٰ کیا, امریکہ بھاگی, اس کا باپ حاضریاں دیتا رہا. پھر یہ وہاں سے 1 مہینہ گھوم پھر کے امریکہ کے یاروں کے ساتھ گھوم کے آ گئی. آ کے اس نے رجوع کیا میرے بیٹے کو, ٹریس کیا. پھر یہ 3 مہینے کے بعد کہتی ہائے ہائے میرے ماں باپ نہیں آنے تھے. اس محلے میں بھی میں گئی تو اس نے لڑائی کی. میرا بیٹا بڑی کوشش کرتا کہ سمجھوتا ہو, اور میں اس محلے میں بھی لڑائی ہوئی, گواہ ہے وہاں پہ بھی. تو کیا آپ کا بیٹا اس سے پہلے بھی آپ پہ تشدد کرتا تھا؟ نہیں, کبھی بھی نہیں, کبھی بھی نہیں. اس سے پہلے آپ کے بیٹے نے کبھی نہیں آپ پہ؟ بس یہ ان 2 سالوں میں. 2 سال ہو گئے آپ کو تشدد کرتے ہوئے. 2-4 دفعہ پہلے ہاتھ اٹھایا نا, پچھلے سیزن جب اس کی بیٹی ہوئی ہے 27 نومبر کو. تب آپ پولیس اسٹیشن نہیں گئے؟ سمپل کیا نا اس کو, تو میں آگ لگانے لگی نا, پھر اس نے معافی کر دی. پچھلے سال 27 نومبر کی پوتی ہوئی, میرا شوگر کے پیشنٹ کا کچھ آپریٹ ہوا تھا یہ پیچھے کمر پہ, تو میں ہاسپٹل میں تھی. کہتا ہے ماں نے اچھا نہیں کیا, میری بیٹی کو نہیں دیکھا. پھر اس کی ماں کے گھر گئی, پھر بچی کو دیکھا شیکا, تھوڑے معاملات بھی. جو یہ واقعہ ہوا ہے ماں جی, پولیس کے پاس گئے, پولیس کا کیسا تعاون ہے آپ کے ساتھ؟ کوئی تعاون شامن نہیں ہے. میری بیٹی نے پکڑوایا, میرا میڈیکل ہو رہا ہے, میڈیکل آیا بھی نہیں, تو میرے بیٹے نے پیسے دے کے غائب ہو گیا میرا بیٹا. جی ناظرین, ان کا بیٹا پولیس والوں نے پیسے کھائے, پولیس والوں نے کم سے کم 20,000 لیے, اور ابھی تک کوئی تعاون نہیں کر رہے. تب میں میڈیا پہ کل چڑھی ہوں, میری بیٹی نے ریکویسٹ کی ہے وقار زکا کو, بلا ہو مہربانی ہو وقار زکا کی, اور انہوں نے وائرل کیا سب کچھ. اور شانزے ہیں انگلینڈ سے, اللہ ان پہ مہربانی کرے. منسٹر کی بیٹی ہے, وہ میری بیٹی کی دوست ہے, اس نے کیا. تو میں نے میڈیکل کرایا سب کچھ. اب میری بہو غلط معاملات کر رہی ہے, کر لے, سچ جھوٹ ہے. اسے یہ کہ میڈیکل دے دو, جو تم غلط معاملات کرتی ہو وہ بھی میڈیکل دے دو, اپنے میاں کا بھی اپنا بھی. سچ جھوٹ ہو جائے گا کہ میں نے کیا کیا. ایک ماں کبھی بھی اپنے بیٹے کے آٹو پارٹس پہ اور بہو کے پارٹس پہ کوئی نہیں. تم نے مجھے کسی قابل ہی نہیں چھوڑا. میں نے دروازے میں کھڑے ہو کے بات کی ہے, تم نے نیچے مار کٹائی کی ہے, تو میں کس وقت اٹھی ہوں تمہارے آٹو پارٹ پہ میں نے حملہ کیا. اور دودھ کا ڈبہ دیکھیں, یہ سامنے پڑا ہوا ہے. ناظرین, ان کے بیٹے کو پہلے رات کو گرفتار کیا گیا, اور رات میں ان کا میڈیکل ہونے سے پہلے اسے چھوڑ دیا گیا. اس کے والد صاحب, پہلے والد صاحب آئے ہیں, اس کا سودخور تھا, اور 30 بندے تھے. میں تو پھر انہوں نے لین دین کر کے تھانے میں اس کو آؤٹ کیا. میں سانس کی تکلیف ہے مجھے. اچھا, 30 بندے آئے تھانے میں, ان کے بیٹے کو رات میں ہی گرفتار کیا گیا, رات میں ہی چھوڑ دیا گیا. گھنٹے کے اندر, 1 گھنٹے کے اندر ابھی ان کا میڈیکل نہیں ہوا. آج ان کا میڈیکل بھی ہو گیا, اور کل میڈیکل ہوا ہے, پرسوں بھی میڈیکل ہو گیا. پرسوں ریسکیو 11 والوں کے ذریعے ہوا ہے, تو پولیس کا ہوا ہے. کل تھانے کے ذریعے میڈیکل ہوا ہے. رپورٹ ہفتے والے دن آئے گی, مگر میڈیا والے آج ہی حاصل کر رہے ہیں. اچھا ماں جی, کیا تربیت میں کوئی کمی رہ گئی تھی آپ کا بیٹا؟ تربیت میں کمی ہوگی کہ 5 بچے ہیں, 4 کی شادیاں ہو گئی ہیں, 1 بیٹی رہتی ہے. سیکنڈ میرج, اس نے تو کبھی, میرا بیٹا اتنا گندا نہیں ہے, اس نے تو کبھی ستیلے باپ سے بھی پرابلم نہیں کی. میرے ساتھ بولتا ہے, بیوی کی وجہ سے بولتا ہے. ٹھیک. ناظرین, ماں جی سے بات کی, ماں جی سے پوچھا, ماں جی پہ جو تشدد کیا گیا, ان کے بیٹے کی, ان کی جو بہو ہے, ان کے بیٹے کی بیوی, اس کی وجہ سے وہ سائیکو پیشنٹ ہے. وہ کیا کرتی ہے,
फड्डा करती है, बेटे को आगे कर देती है, फड्डा करती है और अपने कपड़ों को चीरना शुरू कर देती है और हाथापाई करती है। इसने मुझे पेट में लातें मारी हैं, ये इसने मुझे हमला किया, ये मेरा हाथ जख्मी है और हरकतें इसकी उल्टी हैं। ये अपने आप को पीटना करती है, मेरे बेटे को ब्लैकमेल करती है अपने आप को, तो चीखे मारती है। ये ना माँ बाप को कहना मानती है, ये अपनी माँ को भी यही करती है, अपने बाप को करती है। मैं तो कुत्ते की बच्ची तीसरी जगह पे हूँ। नहीं माँ जी इनकी बेटी के, इनकी जो बहू है उसके कहने पे इनका बेटा इन पे तशद्दुद करता रहता और वो अपने माँ बाप के भी हैंडओवर नहीं है। तकरीबन 2 साल से तशद्दुद करता रहा। ये एक माँ की दास्तान है कि माँ जब मूड करता है ना, मेरे पास रहा ही नहीं, 6 महीने रेंट पे रहा। इसी के मामले में, इसी की वजह से, इसी की जलालत से 32 साल का हो गया। 12-13 तारीख को उसकी बर्थडे हुई है। वो दिन, आज का दिन ये देख लें कितनी तारीख हो गई है। इस औरत का मूड भी नहीं सही और ये कहता है अम्मी छोड़ दो, अम्मी छोड़ दो, अम्मी छोड़ दो। ठीक, ये माँ जी की एक दास्तान है। आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। माँ जी की जो आवाज़ है वो पूरी दुनिया तक पहुँचे कि किस तरह एक माँ पे एक बेटा तशद्दुद करता है। मेरी बेटी है, मेरी बेटी भी तो तशद्दुद किया। मैं अभी बेटी को लाइव कर और इनकी मेरी बेटी, मुझे भी नहीं पता मेरी बेटी ने कब वीडियो बनाई या मामला बना। उसने वायरल की, खुद की, मैंने नहीं की, वायरल की खुद की और खुद की मेरी बेटी ने किया, अपने माँ के तहफ़्फ़ुज़ में किया। अब मेरी बहू ने कहा कि वो सौतेली है, मगर मेरी बेटी, मेरे पेट से 5 बच्चे हैं, मेरे लिए सारे बच्चे बराबर हैं। आज इन्होंने सगे सौतेला क्या किया ना, अब मैं इनको बताऊंगी सगा कौन होता है, सौतेला कौन होता है। वो भाई कह रही है और भाई उसके बाल खींच रहा है। मेरी बेटी बीमार है, अपने भाई को 2-4 थप्पड़, एक बच्ची 20 साल की क्या मार सकती है। मेरी लाइव बेटी को देखें, उससे बात करें तो आपको खुद अंदाजा हो जाएगा। एक बेटी थाने से बंदे लेकर आई है, एक बेटी ने माँ को बचाया है। मियाँ घर नहीं थे, मेरे मियाँ अगर घर आ गए हैं तो खामोश खड़े रहे हैं। उन्होंने अपनी बेटी को थप्पड़ मारा कि चुप करो, चुप करो। शरीफ लोगों का यही होता है कि अपनी बेटियों को ही मना करते हैं। तो मेरे मियाँ ने अपनी बेटी को 2 थप्पड़ मारे हैं, महल्ले वाले गवाह हैं, सारे दुनिया गवाह है और मारा है। मगर रह गई मेरा बेटा, जो कुछ उसने करना था कर लिया। अब जो मेरे से होगा या तामुन होगा वो मैं क्या माँ जी कल को आपका बेटा आपसे माफी मांगता है, माफ कर देते हैं? नहीं, माफी की कोई गुंजाइश भी नहीं और मुझे उसकी जरूरत भी नहीं। मैं कौन से उनके खर्चों के लिए बैठी थी। वो कहता है मैं अपना करता हूँ, फूड पांडा आता है, मैं अपना खाता हूँ। सिर्फ सोते थे, बेड पे सोते थे। ये बेड, ये सब कुछ मेरा अपना है। उसका टीवी था तो ला देख ले, मेरे पे मलबा डालने के लिए 5 लाख रुपया, 7 तोले सोना, घर की तोड़ फोड़, सारा सामान देख ले, लेडीज सामान देख ले, सारा कुछ, सारा सामान भी ले, सारा चेक करें, पुलिस वाले हैं ना। सारा सामान क्या, ब्रीफ केस, प्रॉपर्टी की चीजें सब कुछ ले गए। जो कुछ लेके उठाई है, मैं घर पे नहीं हूँ, मैं अस्पताल थी। ठीक, मेडिकल रिपोर्टें ले ले। अगर कल को आपका बेटा आपसे माफी मांगे, आप माफ नहीं, मैं तो ना शक्ल देखती हूँ ना कुछ। मैंने इनको ब्याह दिया, 4 ब्याह दिए, 5वीं है। अपने अपने घरों को बसाएं, अपने अपने घर जाएं। मेरा इंग्लैंड का बेटा कहता है मैं ब्लैकमेल कर रहा है कि मैं टिकट लेके आ रहा हूँ। मैंने कहा आता है अपने बाप के पास जा, आता है अपने बेटे के मफाद के लिए, भाई के लिए। तू छुड़वा सकता है, तू छुड़वा ले, मैं जो करूंगी मैं करूंगी। मेरी वजह से ना आई और मुझे ब्लैकमेल ना करी कि माँ मेरी मुझे कह रहे, मेरे भाई कह रहे हैं कि समझौते के लिए। मेरे भाई उस वक्त कब थे ये मुझे पहले मारता रहा। मैं अपने भाइयों को बताती थी तो मेरे भाई कहते थे बाजी छोड़ दे इनके हाल पे, छोड़ दे इनके हाल पे। अब मैं कुछ भी नहीं करती। मेरा बेटा झूठ बोलता था, मार कुटाई करके माजरत कर लेता था, झूठी सच्ची बातें करता था। झूठ बहुत बोलता है, दोनों मियाँ बीवी बहुत झूठ। कल भी मेरी बहू ने यही कहा है, कल भी मेरी बहू ने यही कहा है मेरा क्रेडिट कार्ड, मैंने उसके क्रेडिट कार्ड को क्या करना है, मैंने उसके शनाख्ती कार्ड को, कॉलेज के कार्ड को क्या करना है। मेरा तो अपना शनाख्ती कार्ड सेकंड मैरिज बंदे के साथ जो गजाली साहब के नाम का 20 सालों के बाद शनाख्ती कार्ड में देती हूँ वो बनना है। पासपोर्ट वो भी बनाया कि उम्र की वजह से बना है। शनाख्ती कार्ड बनाया, मेरी बेटी इंग्लैंड जा रही थी वीजे का, तब मैंने एंट्री की है। मुझे तो शनाख्ती कार्ड 20 साल जरूरत ही नहीं पड़ी खामदों की। मैं सिलाई कढ़ाई बेडशीटों का काम करती हूँ। मैं कैंटीन अभी छोड़ी है मेरे बेटों के कहनों पे। मैंने उन्होंने कहा हम खर्चा देंगे। बड़ा इंग्लैंड वाला पैसे देता है, ये छोटा देता है। पक्का नहीं देता, देता जरूर है, माँ को पूछता जरूर है। ये एक माँ की फरियाद है। तो आप नाजरीन, जिस तरह एक बेटे ने माँ पे तशद्दुद किया, आज मैं उस माँ जी के साथ मौजूद था, माँ जी से बात की। इसी के साथ मुझे इजाज़त है, अल्लाह हाफिज़।